वेलकम बैक नाज़रीन जी त ब्रेक खां पहिरीं असां फज़लुल्लाह कुरैशी जेको अॻूणो वफ़ाक़ी सेक्रेटरी हो उन सां ॻाल्हि ॿोल कईसीं। प्रोग्राम जे ॿिए हिसे में इर्सा वारे मामले ते बि ॻाल्हि ॿोल कंदासीं ऐं कचे में जेको ऑपरेशन हली रहियो आहे सिंध हुकूमत पारां उन मामले ते बि ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। पीपल्स पार्टी जी सीनियर अॻुवाणनि ऐं MNA आहिनि शाहिदा रहमानी उहे असां सां गॾु मौजूदु आहिनि, उन्हनि सां ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। पहिरियों मौक़िफ़ जेको आहे इर्सा जे हवाले सां जेको प्रोग्राम जे पहिरें हिसे में असां ॻाल्हि ॿोल कईसीं गवर्नर सिंध जी हिकु स्टेटमेंट जैसे असां ॻाल्हि ॿोल असां ख़ुसूसी तौर ते मेहरान TV कई, उहा स्टेटमेंट भी हलाईसीं ऐं इन सां गॾु फज़लुल्लाह कुरैशी जो जेको तकनीकी मौक़िफ़ हो उहो भी मालूम कयोसीं। पीपल्स पार्टी जो भी मौक़िफ़ मालूम कंदासीं। शाहिदा रहमानी साहब असां सां गॾु मौजूद हैं। बहुत बहुत शुक्रिया मैडम, आपने अपना कीमती वक्त दिया। शाहिदा साहब मैं सवाल जरा आपसे पूछना चाहूँगा इस वक्त एक मौक़िफ़ आ रहा है वाज़े तौर पे, आपने देखा सिंध असेंबली में भी देखा कि जो सिंध असेंबली में अपोजिशन जमाते हैं PTI क्यों उनकी जानिब से कहा गया कि पानी चोरी किया जा रहा है और करवाने वाली सिंध हुकूमत है, पानी तो पूरा आ रहा है। और यही मौक़िफ़ गवर्नर सिंध का भी था कि पानी तो कुछ नेचुरली कुदरती वजह से कम आ रहा था लेकिन पूरा आ रहा था, लेकिन आगे तकसीम सही नहीं हो रहा था। अब सूरत-ए-हाल यह है कि एक जानिब तो सिंध हुकूमत अपने मौक़िफ़ पे कायम है, दूसरी जानिब अब सिंध हुकूमत पर ही इल्ज़ाम लग रहा है कि वो पानी चोरी कराने में मुलव्वस है। अब इस चीज को कैसे जस्टिफाई किया जा सकता है? देखिए, सबसे पहली बात तो ये कि 91 के अकॉर्ड के मुताबिक सिंध का जो पानी का हिस्सा है वो उसे बंद कर दिया गया। गैर कानूनी तौर पर चश्मा केनाल, पंजन केनाल को खोल दिया गया है, जिस पर जो सिंध का हमारा नुमाइंदा था हिस्सा के अंदर उसने एहतजाज भी किया और उसके साथ जो बदसलूकी हुई, जो बदतमीजी हुई, जो चेयरमैन इरसा ने रवैया रखा, उसकी भी मैं मजम्मत करती हूँ। क्यों सिंध का पानी जो है वो चोरी किया? सबसे पहले पंजाब ने और चेयरमैन इरसा ने इसका नोटिस क्यों नहीं लिया? जब हम सब ने असेंबली में भी एहतजाज किया, जो सिंध का नुमाइंदा इरसा में बैठा है उसने भी एहतजाज किया और उस पानी को चोरी करने के लिए काश कि ये PTI के नुमाइंदे जो सिंध से मुंतखब होके आए, ये GDA के नुमाइंदे जो सिंध से मुंतखब होके आए, उनको वहां पर एहतजाज करते, वहां पे बात करते, विफाक में, पार्लियामेंट में, सेनेट में, नेशनल असेंबली में, और इस पे एहतजाज करते कि जो हमारा राइट है वो हमें दिया जाए, ना कि उसके लिए आप बात कर रहे हैं, आप यहाँ पे तमाशा कर रहे हैं। बिल्कुल पीने का पानी सबसे ज्यादा जरूरी है, लेकिन कराची का पानी नहीं मिल रहा है। जो हमारे सिंध का मतलब छट्टा, सजावल और बदीन और थरपारकर का पानी ये नहीं मिल रहा है। एक तरफ दरिया में रेत उड़ रही है, कहते हैं कि जी समंदर में जाया हो रहा है। आप जलकर तो देखें। मैं आपके चैनल के तवज्जुह से तमाम लोगों को कहती हूँ कि आए जरा सिंध का विजिट करें। दरियाओं में रेत उड़ रही है, समंदर का पानी जमीन को काट रहा है, जमीन को खाता जा रहा है। आपकी जो जरखेज जमीन थी ठट्टा की, बदीन की, सजा सही। अच्छा शाहिदा साहब, एक सवाल पूछना चाहूंगा आपके ख्याल में, क्योंकि ये जो पंजाब के ऊपर इल्जाम लग रहा है कि अभी वो अपने पानी को डिवाइड कर रहे हैं, उन नहरों में भेज रहे हैं जहां से वो जाहिर बात है उस पर पाबंदी थी 91 कार्ड के तहत, लेकिन ये भी तो एक तलख हकीकत है ना कि उनको इस किस्म की इजाजत भी मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहिबा के 96 के दौर में जो वजीर थे उस वक्त के पानी बिजली के खर साहब, उनकी जानिब से दी गई थी और वो कार्ड में उस वक्त जो रिलैक्सेशन दी थी तो वो भी पीपल्स पार्टी के दौर की हुकूमत में मिली थी। तो उसके बाद भी आपकी हुकूमत आई तो वो रिलैक्सेशन खत्म भी करवाई जा सकती थी, वो क्यों नहीं करवाई गई? देखिए, हर चीज वक्त के जरूरत जो होती है उसके मुताबिक विफाक बैठ के फैसले करता है। लेकिन इस वक्त जो सिंध की सूरत हाल है, कराची समेत तमाम जो जिलों की मैंने निशानदेही की, इस वक्त यहाँ जो क्राइसिस है, यहाँ हुकूमत माँ का रोल प्ले करती है। हुकूमत माँ होती है और उसे अपने तमाम बच्चों को लेके चलना होता है, तमाम सूबों को लेके चलना होता है। इस वक्त सिंध में जो पानी का क्राइसिस है, अब लोग पानी की बूंद बूंद के लिए तरस रहे हैं और आप उस वक्त जो है चश्मा केनाल और पंजन केनाल को खोलकर आपने सिंध के साथ इस्तेमाल किया। ना सिर्फ पानी में गैस सबसे ज्यादा प्रोड्यूस जो है वो सुबह सिंध करता है, बिजली हम थरपारकर में बनाकर नेशनल ग्रिड में दे रहे हैं, जो फैसलाबाद के टेक्सटाइल फैक्ट्री। अच्छा शाहिदा साहब, ये बताइएगा कि ये कब मौकफ एक यकजा होगा, ये वाला मौकफ कब यकजा होगा कि सिंध के इशू पर, सिंध के मामलात पर सिंध की बड़ी सियासी जमातें एक साथ होंगी। जैसे गवर्नर सिंध, पार्ट ऑफ सिंध, वो सिंध का नुमाइंदा है वफाक की तरफ से,
وہ اسٹیٹمنٹ دے رہا ہے کہ سندھ میں ایسی کوئی صورتحال نہیں. پیپلز پارٹی کی حکومت ہے وہ کہتی ہے ایسی صورتحال ہے. سندھ کی عوام تو ابہام کا شکار ہو چکی ہے کہ کس کو تسلیم کرے کس کو نہ کرے. دیکھیں بالکل گورنر جو ہے وہ نمائندہ ہوتا ہے وفاق میں صوبے کا, لیکن وہ الیکٹ ہو کے آتا نہیں ہے. جس طرح کہ سندھ حکومت جو ہے وزراء ہیں, چیف منسٹر ہیں, تمام ایم پی ایز ہیں, سندھ حکومت مکمل طور پہ الیکٹ آئی ہے, عوام کو ریپرزینٹ کرتی ہے, عوام کی نمائندگی کرتی ہے. عوام کے حقوق کے لیے ہمیں جہاں بھی جانا پڑے گا ہم جائیں گے, اس کے لیے جتنا بھی احتجاج کرنے پڑے گا کریں گے, کیونکہ ہمیں اپنا حق لینے آتا ہے. پیپلز پارٹی ہمیشہ عوام کے حقوق کی جدوجہد کے لیے کوششیں کرتی رہی ہے اور ماضی بھی اس کا ہمارا گواہ ہے. لیکن گورنر سنگھ نے جو کیا اس کی میں افسوس بھی کرتی ہوں, اور یہ بہت بڑا المی ہے کہ گورنر سنگھ کو پتا ہے کہ آج وہ جس طرح سلیکٹ ہو کر آئے ہیں اور ان کو یہ جو ادوار مل گیا ہے 5 سال کا, اس کے بعد تو انہیں نہیں ملنا اقتدار. تو وہ ان لوگوں کی نمائندگی کر رہے ہیں جنہوں نے اس پانی کو روکا ہے, جنہوں نے سندھ کا استحصال کیا ہے. ٹھیک. اچھا شاہدہ صاحب, پروگرام کے اس حصے میں دوسرا ایک ہمارا موضوع ہے سندھ میں جو کچے میں آپریشن چل رہا ہے, اس حوالے سے تھوڑی سی بات کریں گے. ایک سوال ہے یقینی طور پہ ہر عام آدمی کے ذہنوں میں آتا ہے کہ کچے میں جو آپریشن ہوتا ہے وہاں پہ جدید اسلحہ پہنچ جاتا ہے. سندھ کی حکومت کافی سالوں سے ہے, وہ اسلحہ وہاں پہ کیسے پہنچتا ہے؟ آپ کے خیال میں اس کی نیگلیجنسی سندھ پولیس پہ نہیں ہے اور اس پہ حوالے سے کوئی کاروائی بھی نہیں ہوئی؟ دیکھیں افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے, سب سے پہلے تو میں سندھ پولیس کے وہ اہلکار جو اس میں شہید ہوئے ہیں اس واقعے میں ان کے فیملی کے ساتھ بھی اظہار ہمدردی کرتی ہوں اور ان کو سلام پیش کرتی ہوں جنہوں نے جواں مردی کے ساتھ اس آپریشن میں حصہ لیا اور مقابلہ کیا. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ اسلحہ کہاں سے آتا ہے. بالکل آپ نے صحیح کہا کہ یہ اسلحہ ان سرحدوں کو کراس کر کے آتا ہے, یہ پاکستان سے باہر سے آتا ہے. سرحدوں کی حفاظت کون کر رہا ہے؟ پھر جو ہمارے بارڈرز ہیں, صوبائی بارڈرز ہیں, ان میں کتنی سختی ہوتی ہے کہ اگر ایک مسافر بس سے آ رہی ہوتی ہے تو ان کو روک کر باقاعدہ چیکنگ کی جاتی ہے. تو یہ میں ان رکھوالوں سے پوچھوں گی کہ وہ کس طریقے سے یہاں پر اسلحہ پہنچ رہا ہے اور کس طریقے سے یہاں پہ منظم, مطلب غفلت ہے آپ کے خیال میں؟ کہیں نہ کہیں غفلت ضرور ہے. بالکل اس کے اندر میں سمجھتی ہوں وفاقی حکومت کو نوٹس لینا چاہیے اور سختی کے ساتھ. اچھا یہ بتائیے گا کہ ہم ایک ہوتا ہے, آپ نے دیکھا کہ ماضی میں ایک مثال بنی ہے اور اس میں کوئی شک نہیں رہا کہ جب بھی اس طرح کے کوئی عناصر ہوتے ہیں مظالم کرتے ہیں, دہشت گردی کے عناصر ہوتے ہیں اور ڈاکو ہوں, دہشت گرد ہوں, بلوچ قبائل ہوں, سب سے ہم مذاکرات کا ایک رستہ بھی اختیار کیا جاتا ہے جب ہم بے بس ہو جاتے ہیں. اور ابھی بھی صورتحال ایسی لگ رہی ہے کہ کچے کے اس بیلے کو صرف گھیرا ڈال کے بیٹھا ہوا ہے, آپریشن ہم کامیاب نہیں بنا سکتے جب تک رینجرز ہمارا ساتھ نہیں دیتی, بڑی ہماری کی جو فورسز ہیں وہ ساتھ نہیں دیتی. تو آپ نہیں سمجھتے ہمارے پاس اب 2 آپشن ہیں, یا تو ہمیں فورسز کو ساتھ ملا کے آپریشن کریں یا تو ان کے ساتھ مذاکرات کریں؟ بہتر حل کون سا ہے؟ دیکھیں حکومت کی پوری کوشش ہوتی ہے کہ معاملے ڈاکوؤں کو سرکوبی کی جائے, اور آپ نے یہ دیکھا کہ کراچی میں جو ماضی کے اندر دہشت گردی ہوئی, جو کراچی کے عوام کو یرغمال بنا کے رکھا گیا, اس میں باقاعدہ پہلے بات چیت ہوتی رہی مختلف, لیکن اس کے باوجود جب تمام وفاقی حکومت, صوبائی حکومت, لا انفورسمنٹ کے ادارے ایک پلیٹ فارم پہ آئے تو ہم مٹھی بھر دہشت گردوں کو کچلنے میں کامیاب ہو گئے. حکومت جو اسٹریٹجی کرے گی میں سمجھتی ہوں بہتر طور پہ کرے گی اور ان کا بھی خلا کما. صحیح. شاہدہ رحمانی صاحبہ بہت بہت شکریہ, آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا اور ان 2 اہم موضوعات پہ پیپلز پارٹی کا موقف بھی پیش کیا. ناظرین, شاہدہ رحمانی پیپلز پارٹی رکن قومی اسمبلی سینئر اگوان ان سا گال بول کی سی ہیر وٹنا سی بریک ہاں پو تحریک انصاف جو موقف معلوم کرنا سی سینیٹر سیف اللہ سن گڈوندا.